टूनी चिड़िया के 2 बच्चे थे। उसका शौहर मर चुका था, इसलिए उसको बड़ी मुसीबत थी। उसका कोई घर भी नहीं था। वो बड़ा डरती थी अपने दोनों बच्चों को अकेला छोड़कर जाते हुए। उस दिन भी उसने डरते डरते कहा, बच्चों, तुम्हें पता है ना कि मैं तुम्हारे लिए दाना लेने जा रही हूँ, और अब तुमने कैसे रहना है? बच्चे कहते हैं, जी मम्मा, हमें अपने आप को पत्तों में छुपाना है। फिर कुकू कहता है, मम्मा मेरे लिए मीठा फल लेके आना। और टूनी कहती है, हाँ हाँ, मैं तुम्हारे लिए मीठा फल लेकर आऊँगी। और उड़ जाती है और बच्चे अपने आप को छुपा लेते हैं क्योंकि वहाँ पर ख़तरा होता है। टूनी को एक सेब मिल जाता है। टूनी सेब और दाना लेकर जा रही होती है कि रास्ते में कालू और गोरी मिल जाते हैं। गोरी और कालू कहते हैं, इधर दो ये सारा कुछ। टूनी कहती है, ऐसा मत करो, मेरे बच्चे भूखे हैं, ये मैं अपने बच्चों के लिए लेकर जा रही हूँ। गोरी कहती है, मेरा भी बच्चा छोटा है, इधर दो वरना लगाऊंगी एक। और वो वहाँ से सेब ले लेती है। टूनी बेचारी चुप करके दाने लेकर उड़ जाती है और गोरी और कालू हंसने लगते हैं क्योंकि वो सेब छीन चुके होते हैं। वो ऐसा ही करते हैं, सबसे छीना झपटी करते हैं। और फिर टूनी अपने घर आती है और अपने बच्चों को आवाज़ देती है। उसके बच्चे कहते हैं, जी मम्मा, और फिर निकल आते हैं। कुकू कहता है, मम्मा मेरे लिए फल नहीं लेकर आई। लेकिन टूनी कहती है, बेटा फल नहीं मिला, आज दाना ही खा लो, मैं फिर कभी तुम्हारे लिए फल ले आऊँगी। और बच्चे चुप करके दाना खाने लगते हैं। ऐसे ही बहुत सारे दिन गुजर जाते हैं। टूनी अपने बच्चों के साथ इसी तरह रहती है। फिर एक दिन बहुत तेज़ हवाएं चल रही होती हैं। टूनी कहती है, बच्चों, इस ख़राब मौसम में अपने आप को छुपा कर रखना, मैं तुम लोगों के लिए दाना लेने जा रही हूँ, वरना आज का दिन तो भूखा ही गुजरना है। बच्चे कहते हैं, ठीक है मम्मा, हम अपने आप को छुपा लेंगे, आप जल्दी आना। और वो टूनी निकल जाती है और हवा इतनी तेज़ होती है कि उसको अपने आप को संभालना मुश्किल होता है। और तभी वो एक दरख्त से टकराती है और नीचे गिर जाती है। उसके सर पे बहुत चोट आती है और वो खून से इतना बहता है कि वो मर जाती है। कबूतर वहाँ से गुज़र रहा होता है। वो टूनी को देखता है कि टूनी तो मर चुकी है। हवाएं रुक जाती हैं। कबूतर उसके घर आता है और बच्चों को आवाज़ देता है। बच्चे कहते हैं, ये आवाज़ हमारी मम्मा की तो नहीं है। लेकिन कबूतर कहता है, मैं अंकल हूँ तुम्हारी मम्मा का दोस्त। और फिर बच्चे बाहर निकल आते हैं। कबूतर कहता है, प्यारे बच्चों, तुम अपने आप को ठीक महफूज रखना, और तुम्हारी मम्मा अब कभी वापस नहीं आएंगी क्योंकि वो मर चुकी हैं। बच्चे ये सुनकर रोने लगते हैं और कहते हैं कि हमारी मम्मा तो हमें कहकर गई थी कि हम अभी मैं वापस आती हूँ। कबूतर कहता है, बस अब वो कभी वापस नहीं आएंगी। और फिर आता है तोते के पास और तोते को कहता है, तोते यार, टूनी चिड़िया की मौत हो गई है और उसके 2 छोटे छोटे बच्चे अकेले हैं। अब हमें ही कुछ करना होगा, उसको संभालना होगा, कौन देखेगा उनको? तोता कहता है, ये तो बहुत बुरा हुआ, टूनी तो बहुत अच्छी थी। फिर वहाँ पर गोरी और कालू होते हैं और गोरी कहती है, कालू जी, मुझे लगता है कि टूनी के बच्चों को अब हमें ले आना चाहिए, हम उनको पाल लेंगे। कालू कहता है, गोरी, तुम्हें पता है वो अभी बहुत छोटे हैं, वो दाना भी नहीं ला सकते, उनको दाना भी हमें ही खिलाना होगा। गोरी कहती है, मैं मानती हूँ, हमें कुछ 1-2 महीने ऐसा करना होगा, उसके बाद तो आप उसको अपना काम सिखाना, फिर तो हमारे वारे न्यारे हो जाएंगे, हमारी सेवा भी करेंगे और हमारे लिए कमा कर भी लाएंगे। कबूतर ये बात सुनकर बड़ा खुश होता है। फिर वो जाता है, वहाँ पर तोता और कबूतर बैठे होते हैं। कालू कहता है, मैं इन बच्चों को लेने आया हूँ। मुझे टूनी के मरने का बहुत अफसोस है। दोनों छोटे छोटे बच्चे रो रहे होते हैं और कबूतर कहता है, देख लो, इनका दाना पानी भी करना होगा क्योंकि ये अभी बहुत छोटे हैं। कालू कहता है, मुझे पता है, मैं इनको अपने बच्चों की तरह पालूंगा। फिर वो उनको लेकर अपने घर आ जाता है और गोरी कहती है, बच्चों, तुम फिक्र मत करो, अब तुम यहीं पर रहना और हम तुम्हें बिल्कुल अपने बच्चे की तरह पालेंगे। कालू कहता है, अब डरने की ज़रूरत नहीं है, तुम्हारा कालू अंकल है। और दोनों बच्चे रोने लगते हैं और डरते डरते दाना खाने लगते हैं। कालू और गोरी एक दूसरे को देखकर इशारे करते हैं। चिंटू कहता है, मैं तो इनके साथ खेलूँगा। लेकिन गोरी कहती है, ख़बरदार, कोई ज़रूरत नहीं है इनके साथ खेलने की। फिर रात को चिंटू के साथ गोरी अपने बेटे को प्यार करके सो रही होती है और दोनों बच्चे अकेले घोंसले में रो रहे होते हैं अपनी माँ को याद करके। गोरी उठ के उनको डांटती है कि खामोश हो जाओ वरना मैं तुम्हें मारूंगी।
اور پھر چنٹو کہتا ہے مما یہ کس کی آواز ہے، اور گوری کہتی ہے چپ کر کے میرا بیٹا سو جاؤ، بس چپ کرو، اور پیار کرتی ہے۔ اور وہ دونوں بچے اکیلے چپکے سے رو رہے ہوتے ہیں کیونکہ ان کی مما نہیں ہوتی۔ پیارے بچوں، چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو لائک بھی کر دیں کیونکہ یہ دونوں بہت چھوٹے ہیں۔ پھر وہ دونوں بڑے ہونے لگتے ہیں اور اڑنے لگتے ہیں۔ آہستہ آہستہ کالو اور گوری ان کو بڑا کر رہے ہوتے ہیں۔ گوری کہتی ہے کالو اب یہ بڑے ہو گئے ہیں، ان کو اپنے ساتھ لے کر جایا کرو اور کام سکھاؤ۔ کالو کہتا ہے ہاں ہاں، اب دیکھنا آج ہی میرے ساتھ جائیں گے اور جیسا میں کہوں گا ویسا ہی کریں گے۔ پھر وہ لے کر ان کو رات کو نکل جاتا ہے اور ایک درخت کے پیچھے چھپ جاتے ہیں تینوں، اور سامنے ایک گھر ہوتا ہے۔ کالو کہتا ہے جیسے ہی میں بولوں گا اس گھر کی لائٹیں بند ہوں گی تو تم دونوں میرے ساتھ چلنا اور اندر جا کر سامان چوری کرنا۔ لیکن دونوں بچے کہتے ہیں کالو انکل چوری کرنا تو بری بات ہے، ہماری مما نے ہمیں سکھایا تھا کہ چوری نہیں کرنی، محنت سے کمانا ہے۔ اور پھر وہ کہتے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ کام نہیں کریں گے، اور وہ دونوں اڑ کر گھر واپس آ جاتے ہیں۔ کالو بھی کچھ دیر کے بعد واپس آتا ہے اور گوری کو کہتا ہے کہ ان کو باہر نکالو، انہوں نے کام کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ اور دونوں بچے کہتے ہیں جی گوری آنٹی، ہم محنت سے کام کریں گے، ہم چوری کا کام نہیں کر سکتے۔ گوری کہتی ہے فضول میں 2-3 مہینے ان کو پال پوس کر بڑا کیا، اتنی محنت کی، نکالو ان کو ابھی کے ابھی باہر۔ بچے کہتے ہیں رات ہے، ہمیں صبح تو ہو جانے دیں، لیکن کالو اور گوری ان کو باہر نکال دیتے ہیں۔ پھر گوری کہتی ہے اپنے چنٹو کو لے کے جاؤ، بڑا ہو گیا ہے، اس کو سکھاؤ کام، یہ میرا بیٹا تمہارا بازو بنے گا۔ اور پھر چنٹو کہتا ہے جی پاپا میں آپ کا کام سیکھوں گا، میں آپ سے بھی بڑا چور بنوں گا۔ اور گوری اور کالو ہنسنے لگتے ہیں۔ پھر وہ وہیں پر دونوں بچے واپس آتے ہیں جو ان کی ماں کا گھر تھا۔ اب وہ دونوں محنت سے کام کرتے ہیں۔ کوکو سارا دن کھانا ڈھونڈتا ہے اور سنہری گھر میں اپنے گھونسلے کی مرمت کرتی ہے۔ پھر ایک دن کالو اور چنٹو دونوں چوری کرنے جاتے ہیں، ایک گھر میں جاتے ہیں اندر، اور وہ گھر والے جاگ جاتے ہیں۔ وہ دونوں کی پٹائی لگاتے ہیں اور پٹائی لگا کر ان کو باہر پھینک دیتے ہیں، اور اتنی زور سے باہر پھینکتے ہیں کہ کالو اور چنٹو بہت زور سے اونچائی سے نیچے گرتے ہیں۔ کالو بھی بہت زخمی ہو جاتا ہے اور تھوڑی دیر بعد مر جاتا ہے۔ چنٹو تو گرتے ہی مر جاتا ہے کیونکہ وہ چھوٹا تھا اور وہ اتنی اونچائی سے گرنے کے بعد بالکل بھی زندہ نہ رہ سکا۔ پھر گوری رو رہی ہوتی ہے اور سارے پنچھی اس کو چپ کرا رہے ہوتے ہیں۔ کبوتر کہتا ہے گوری برائی کا انجام برا ہی ہوتا ہے، جب تم نے اپنے بیٹے کو چور بنایا تو تمہیں سوچ لینا چاہیے تھا کہ ایسا تو ہونا ہی ہے۔ گوری بہت روتی ہے اور کہتی ہے ہائے میرا جوان بیٹا اور میرا پتی سب چلے گئے۔ پھر وہ رو رو کر اپنے آپ کا برا حال کر لیتی ہے۔ پنچھی اس کو تسلی دے رہے ہوتے ہیں کہ بس اب خاموش ہو جاؤ، جو ہونا تھا ہو گیا۔ پھر ایک دن گوری بیٹھی رو رہی ہوتی ہے کیونکہ وہ اکیلی رہ جاتی ہے، رو رو کر اس کا آنکھیں سوج جاتی ہیں۔ گوری اپنے بچے کو اور اپنے شوہر کو یاد کر کے رو رہی ہوتی ہے کہ دروازہ بجتا ہے۔ وہ باہر جاتی ہے تو باہر سنہری اور کوکو ہوتے ہیں، وہ اس کے لیے دانا اور پھل لے کر آتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں آنٹی آپ نے ہمیں ماں بن کر پالا، آپ بے شک ہمیں اپنے بچے نہ سمجھیں لیکن ہم آپ کو کھانا لا کر دیا کریں گے۔ پھر وہ ان کو گلے لگا لیتی ہے اور کہتی ہے مجھے معاف کر دو میرے بچوں، اب تم میرے ساتھ ہی رہو گے کیونکہ مجھے پتا ہے تم دونوں بہت سچے ہو، میں غلطی پر تھی۔ اور وہ دونوں بھی اس کے گلے لگ کر رونے لگتے ہیں کیونکہ وہ اس کو اپنی ماں سمجھتے ہیں۔ اور پھر وہ دونوں اسی کے ساتھ رہتے ہیں۔ تو ابھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ہماری ویڈیو کو بھی لائک کریں۔